बुजुर्गान दीन, नौजवान साथियों और मुअज़्ज़ज़ माओं और बहनों, आज जिस उन्वान को लेकर आपके दरमियान में कुछ गुफ्तगू करना है, कुरान और अहादीस की रोशनी में और मौजूदा ज़माने के एक अहम तरीन टॉपिक पर हिंदुस्तान के अंदर चलने वाला एक SIR के उन्वान से। सबसे पहली बात, हम यहाँ ये जानते हैं क्या इस तरीक़े से मुसलमानों को परेशानी देना मकसूद होता है या फिर ये एक कानून के तहत बनाई गई एक अहम तरीन चीज़ होती है। दूसरी बात, मुसलमानों के लिए ये चीज़ फ़ायदेमंद है या फिर मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है। तीसरी बात, या सिर्फ मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है या मुल्क के अंदर चारों तरफ से मुल्क की हदबंदी की जा रही है। फाइनल और आखिरी बात, हम मुसलमानों को और बिरादरान वतन को, हम मुसलमानों के साथ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब इस मसले में किस तरह अपने आप को बेहतर से बेहतर साबित कर सकते हैं, ये उन्वान आपके सामने रखना है। चलते हैं। सबसे पहली चीज़, ये कोई नई बात नहीं है। हाँ, टर्म्स इस्तेमाल थोड़ी सी अलग हुई हैं SIR के उन्वान से, मगर ये कोई नई चीज़ नहीं है, बल्कि ये बहुत पुरानी चीज़ है। इसके ज़रिए से एक मुल्क, जिस मुल्क के अंदर जमहूरियत चलती हो, उस मुल्क के अंदर जहां कानून चलता हो, उस मुल्क के अंदर जहां पर रूल्स एंड रेगुलेशंस चलते हों, बज़ाहिर चलते हों, वहां पर कुछ ऐसी चीज़ें वक्तन फ़वक्तन लाना ज़रूरी होता है जिसके ज़रिए से हमारे मुल्क को चारों तरफ से महफूज किया जाए। इसलिए जिस मुल्क में मैं और आप अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो मुल्क चारों तरफ से खुला पड़ा है, चारों तरफ से इसके गेट खुले हुए हैं। कहीं हमारे मुल्क के अंदर दूसरे ममालिक के लोग अपने इस मुल्क के अंदर कहीं गद्दारियों के साथ तो नहीं रह रहे हैं, या फिर हमारे इस मुल्क को, प्यारे भारत को चारों तरफ से कहीं कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया जा रहा है अंदरूनी एतबार से, और इसी तरह हमारे प्यारे मुल्क के अंदर कहीं दूसरी कौम आकर इस मुल्क के निजाम को कहीं तहस नहस न कर दे। इस चीज के लिए SIR को लाया गया है, जिसके तहत यह बताया गया है कि कौन सच्चा भारतीय है, कौन फेक भारतीय है, कौन इस मुल्क के अंदर घुस-पिट कर अंदर आया हुआ है। इस चीज को मुझे और आपको ये समझना जरूरी है। क्या इससे पहले मुल्क के अंदर ये मामला हुआ है? हुआ है, मगर इस तरह नहीं हुआ है जिस तरह मैं और आप अपनी आंख से 2026 में देख रहे हैं। ये निहायत जरूरी है, चूंकि हालात और साल, ईयर्स जब बदलते जाते हैं तो मुल्क के हालात भी कंडीशंस प्लस कंडीशन होते जाते हैं। इसलिए उसको उतने ही पावर के साथ जारी करना जरूरी होता है जितना पावर फिलहाल हिंदुस्तान का एक ओहदे पे अब चल रहा है। वरना खाली देखभाल या फिर खाली दिखावे के तौर पर अगर हम करेंगे तो मुल्क के अंदर सिर्फ पब्लिक को परेशान करने के अलावा दूसरा इसका कोई मरहला नहीं हो सकता है। हाँ, आज जो किया जा रहा है घर घर पहुंचकर और उसकी एक तारीख लगाकर और साथ ही साथ एक मुकम्मल कानून बनाकर, ये बहुत और निहायत अहम तरीन हामिल चीज है जिसको मुझे और आपको समझना जरूरी है। पहली बात, हम यहां ये समझते हैं, क्या ये काम मुसलमानों के लिए जरूरी है? नहीं, ये भारत में रहने वाले हर उस आकिल बालिग या फिर हर वो बच्चा जो अभी मैच्योर नहीं हुआ है, इन सब के लिए जरूरी है। क्यों जरूरी है, इसकी बात मैंने आपको इससे पहले बता दी। हाँ, अब यहां एक नई बात ये समझते हैं, क्या इस मुल्क के अंदर हमारा वो वोट जिसके जरिए से हमने वोट डाला है,
वोटर आईडी कार्ड क्या हमारे इस मुल्क को साबित करने के लिए, क्या हमारे लिए इस मुल्क का बाशिंदा होने के लिए काफी नहीं है? नहीं हो सकता है। अगर उन लोगों ने एक चीज अगर अप्लाई कर दी है, क्या हमारे लिए हमारे मुल्क के अंदर रहने के वास्ते क्या हमारा पासपोर्ट दिखाना काफी नहीं होगा? हाँ होगा। तो नहीं होगा तो वो चीज बताना जरूरी होगा जो अब फिलहाल हुकूमत ने हम तमाम के लिए इसको लागू किया है। ऐसा नहीं कह सकते हैं कि तुम जो कुछ लाओ हम अपना लेकर आएंगे, नहीं। एक चीज बताई जा रही है, उसमें अपने आप को इसलिए पीछे नहीं हटना है कि उतना पीछे का डाटा कहां से निकालूं, उतना पीछे जाके मैं कहां से लाऊं। बाज लोगों के ताल्लुक से ये बात सामने आई कि हमारे दादाओं का ही नहीं था तो हमारा कैसे होगा। इस चीज के लिए बाज़ाब्ता कमेटीज तय हुए हैं, इस चीज के लिए बाज़ाब्ता लोगों को मुतय्यन किया गया है, इस चीज के लिए बाज़ाब्ता साबित किया गया है कि तुम आए या हेल्पलाइन नंबर के जरिए से हमें राब्ता कर ये सारे गुंजलक बातों को क्लियर कर लें और आपका जहन भी साफ रहे और अपना आगे का स्टेप लेने के लिए हम खुद तैयार रह सके। ये एक चीज। दूसरी चीज, इस मरहले के अंदर जो हमारे आज के टॉपिक का दूसरा मरहला है वो ये है, अगर कोई बंदा ये सोचकर खामोश बैठ जाता है कि मुझे उतना पीछे जाके देखना मेरे लिए जरूरी नहीं है और मैं परेशान नहीं होना चाहता हूं, तो याद रखें ये आदमी अपने लिए, अपनी जात के लिए, अपनी फैमिली के लिए और फ्यूचर में आने वाले लोगों के लिए खतरा साबित हो सकता है। ऐसा नहीं होता है। वरना बुजुर्गान दीन वेबसाइट को जारी किया गया और लिस्ट को जारी किया गया। आप देखें, बैठें, हो सका अपने कारोबारों को कुछ दिन के लिए बंद करके अपना इसमें योगदान करें। खुद का अगर कंप्लीट हो गया है 5-10 मिनट के अंदर तो आप 5-10 घरों का लोगों के लिए मदद बन जाइए और लोगों के लिए आप आफियत बन जाइए इस मामले में कि आपका ये काम हम हल कर देंगे, आपका ये मसला हमारी जिम्मेदारी में होगा। बहुत दफा ऐसा होता है घर के अंदर बाप नहीं होते हैं, इंतकाल कर गए होते हैं, माँ होती है अपनी बेटियों के साथ, बेटे भी नहीं होते हैं। ऐसे सहारा बनने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो ऐसे बंदे जो आज दुनिया में मदद कर रहे हैं अपने मोमिन भाई की, कल क़यामत में अल्लाह इनकी मदद करेगा और दुनिया में जब तक ये लोग रहेंगे अल्लाह उनकी पल पल हिफाजत फरमाते रहेगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारा काम खत्म हो गया, अब हम इस रास्ते से हट गए, अब किसी को कोई चीज बता ही नहीं रहे। अब ये मामला ऐसा हो गया है अभी फिलहाल हिंदुस्तान का, अगर आप भी देखे हैं, सर्वे किए हैं तो अंदाजा होगा कि बहुत सारे लोग हैरान हैं, बहुत सारे लोग परेशान हैं, बहुत सारे लोग यहां तक फील कर लिए हैं कि इतना सब कुछ मैंने बता दिया तो भी मेरा हिंदुस्तानी होना साबित नहीं हुआ है, तो मुझे अब इस दुनिया में रहने की जरूरत नहीं है। लोग यहां तक अपने माइंड को सेट किए हुए हैं, यह हक नहीं है तुम्हें इस तरह करने का, बल्कि तुम्हें अपनी आखिरी हद पर जाना होगा और यह साबित करने के लिए कि मैं इस मुल्क का हकीकी बाशिंदा हूं और इस मुल्क से सच्ची मोहब्बत करने वाला हूं और इस मुल्क की मोहब्बत मेरे दिल के अंदर मौजूद है। ये आप कह सकते हैं, ये आपको करने के काम है। अगर ऐसे वक्तों में हम मुसलमान पीछे रह गए, क्योंकि हमारी तादाद कम है, हम क्वांटिटी में कम हैं, हमारा लेवल थोड़ा सा गिनती के अंदर जाहिर होके आता है, अगर ऐसे वक्तों में हमारी तादाद अगर फाइनल रिजल्ट में अगर कम आ जाए तो याद रखना हम मुसलमानों से ज्यादा इस मुल्क के सही हकदार नहीं हो सकते हैं। फिर इसीलिए हमको चाहिए कि जितनी चीजें आपको बताई जा रही है, चाहे वो मस्जिद के सुदूर की तरफ से बताई जा रही हो, चाहे वो मस्जिद की कमेटियों के एतबार से बताई जा रही हो, ये आपके लिए जरूरी है कि अपने पूरे फैमिली मेंबर्स को लाएं। जितना शेड्यूल तैयार किया गया है, जितना इसके अंदर सारे मामलात बताए गए हैं, इसको अपने लिए फर्ज समझें और अपने आप का सारा डेटा क्लियर कर कर रख दें। बहुत दफा ऐसा होता है कि हमारा ताल्लुक
بہت ساری دفعہ پر ایسا ہو جاتا ہے کہ ہمارے تعلق والے بہت دور ہیں، اب ان کی شادیوں میں ہم نہیں جا رہی اور ہمارے شادیوں میں انہوں نہیں آ رہی. اب ایسے مرحلے میں مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ ان کی اب ضرورت پڑ گئی. تو ایسے وقت میں اگر ان کا کام کلیئر ہو گیا ہے تو ویسے حضرات کے لیے چاہیے کہ اب ان کی مدد کرنا آپ کے لیے ضروری ہے. وہ چھوڑ دیں، اتنے سال سے بات نہیں کر کے اب بھی چاہ رہے، یہ نکو رکھیں ذہن میں، یہ اب لائیں نہیں، بلکہ اب یہاں پر اپنے آپ کو بھی بچانا ہے، اپنے بھائی کو بھی، اپنی بہن کو بھی، اپنے رشتہ داروں کو بھی، ایون یوں سمجھ لے اپنے پڑوسیوں کو تک بچانا ہے. یہ مرحلہ ہے، یہ گنجائش، چونکہ بہت پیچھے جانے کا زمانہ ہے، اب بہت پیچھے سے کئیوں مرے ہوئے مردوں کو کھودنا ہے. ایسے وقت میں ایک آدمی کا کام نہیں ہو سکتا، ایسے وقت میں 3-4 لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. ان سب کے لیے اللہ وہی اجر رکھے گا جو اجر وہ اپنے لیے اللہ نے بندوں کے لیے متعین کیا ہوا ہے. اس لیے آگے چلتے ہیں، آج کے عنوان میں اسی ٹاپک کو سامنے رکھتے ہوئے اس مرحلے کو کس طرح آسان کیا جا سکتا ہے. پہلی چیز، SIR کے عنوان سے مساجد کے ذمہ داروں کو چاہیے کہ وہ مسجد کے باہر اپنا ایک سٹال لگا کر بیٹھ جائیں اور یہاں سے گزرنے والے ہر فرد کے بارے میں تحقیق کریں کہ کیا آپ نے اس مرحلے کو کمپلیٹ کیا ہے. نہیں کیا ہے تو ہم ذمہ دار ہیں، ہم آپ کے اس مرحلے کو مکمل کریں گے. پہلی چیز. دوسری چیز، مساجد کے صدور کے لیے، کمیٹی والوں کے لیے یہ متعین کر دیا جائے کہ وہ لوگ ایسے نوجوان ہائر کریں جو نوجوان اس کام میں اپنا دماغ دل ایک طرف رکھے ہوئے ہیں. ان کو باضابطہ سیلریز کے ذریعے سے ان کو بلائیں، ان کو بٹھائیں اور ان لوگوں کی مدد کے لیے ضروری قرار دیں جن کو اس کام میں اپنے آپ کے لیے تیار ہونا یا پھر ان کو وہ کام کرنا نہیں آتا ہے. جا کر باضابطہ، یہ ایک مرحلہ ہے جو مسجد کی طرف سے کرنا ہے. رسول اللہ کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کی طرف سے جب بھی کچھ آواز اٹھتی، چاہے وہ دنیا کے اعتبار سے ہو، چاہے وہ آخرت کے اعتبار سے ہو، مال غنیمت بھی اگر بٹتا تھا تو مسجد نبوی میں بڑھتا تھا. مسجد صرف نکاح کرنے کا نام نہیں ہے، مسجد صرف جلسے جلوس کا نام نہیں ہے، مسجد صرف جمعہ کے دن خطاب کر کے نکل جانے کا نام نہیں ہے، مسجد جمعہ کی نماز کے بعد 5 نمازیں پڑھ لینے کا نام نہیں ہے، مسجد صرف اذان کا نام نہیں ہے. مسجد ان تمام چیزوں کا کام ہے جو ایک مسلمان کو فائنینشیل اعتبار سے بھی ہیلپ کر سکتی ہے. تو مسجد کی ضرورت ہے کہ ان لوگوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کرائیں. یہی مسجد نبوی کا عین عکس ہے، سیم ٹو سیم یہی بتایا گیا ہے مسجد نبوی کو کس طرح ان لوگوں نے اس زمانے میں اسٹیبلش کیا تھا. اسی لیے ہمارے لیے ضروری ہے. دوسری چیز، نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ نوجوان جو اس کام میں اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھتے ہیں یا پرفیکٹ انہوں نے اپنے آپ کو تیار کیا ہے، ایسے نوجوانوں سے ادباً گزارش ہے وہ گھر گھر پہنچ کر اس کام میں مدد کرے لوگوں کی، اس کام میں اپنے آپ کو کھپائیں، اس کام میں اپنے آپ کو تیار رکھیں 24/7. کہیں سے بھی کچھ بھی مسئلہ ہو جائے تو ان کے لیے اپنے آپ کو لبیک کہیں. یہ اس زمانے کا جہاد ہے، یہ اس زمانے کا اسٹرگل ہے. میں صحیح کہہ رہا ہوں، اگر کوئی نوجوان یا پھر کوئی بھی سینئر سٹیزن شپ، اگر کوئی بندہ اس کام کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتا ہے تو یقین جانیں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ نے ایک بندے کی حقیقت کو ثابت کرنے کے لیے اپنا جان مال وقت لگایا ہے. اللہ رب العزت کبھی آپ کو ضائع ہونے نہیں دیں گے انشاءاللہ. یہ سچ صحیح بات. اب آگے چلتے ہیں. اب دیکھیں آپ شہر کے اندر مجلس والوں نے کتنا بہترین نظام کیا. چوراہے، گلیاں، کوچے، قریب دور سب جگہوں پر اپنا ایک سٹال لگا کر بٹھا دیا، اپنا ایک پامفلٹ چپکا دیا اور اپنا ایک بینر لگا دیا کہ لوگ آئیں، کوئی بھی ہو، چاہے وہ یہاں کا رہنے والا ہو، نہیں رہنے والا ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، سب کی، ہندو ہو مسلمان ہو، سب کی مدد کے لیے اتر چکے ہیں. اللہ جزائے خیر دے ان حضرات کو جنہوں نے اتنا بڑا کام کیا ہے. تو آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ گھر سے اٹھ کر جا کر اپنا مسئلہ حل کریں. وہ قوم
ये हरगिज नहीं आना चाहिए। जो कौम अपने बादशाह को चुनने के लिए, वोट डालने के लिए अपने आप को सुस्ती में ला खड़ा कर दी, वो कौम SIR का इतना बड़ा मसला कैसे हल कर लेगी? करेगी। हिम्मत रखना है, जुर्रत रखना है, तभी तो जाके आप कुछ कर पाएंगे। इसीलिए आज के उन्वान में 5वीं बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें घबराना नहीं है। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, तुम अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना है। एक आदमी है जिन्होंने मुकम्मल अपना सारा सबूत देने के लिए जान तोड़ कोशिश कर ली, सब कुछ कर लिया जो वो कर सकते थे। आखिर में उनके बारे में मालूम हुआ कि उनका नाम पिछले किसी भी फाइल में नहीं मिल रहा है। वो अपनी जान देने के लिए अपने उस मकाम तक पहुंच गए जहां से वो अपनी जान दे सकते थे। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सख्ती से मना किया है। हर मुसीबत का हल मौजूद है। इन्ना मअल उस्रि युस्रा, हमको चाहिए कि वैसे मजबूत बनना चाहिए। हर केस को फेस करने की ताकत मुसलमान में अगर नहीं है तो और किस में हो सकती है? मुसलमान ही है जो ये कर सकता है कि दुनिया की कितनी ही बड़ी ताकत उसके सामने आ जाए, वो अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए जी जान लगा दे सकता है। क्यों? हमने इस मुल्क को चॉइस किया है, बाई चांस नहीं आए, हम चॉइस कर कर आए, यह हमारी पसंद है। हम इस मिट्टी में ही मिलना चाहते हैं, जिस मिट्टी से हम पैदा हुए हैं उसी मिट्टी में जाना हमारा ख्वाब है। हम इस मिट्टी को चूमते हैं, हमारे इस मिट्टी से पुराना ताल्लुक है, हमारे इस मिट्टी से हमारे रसूल का भी ताल्लुक है। तो हम इस मुल्क के अंदर कभी गद्दारी के साथ नहीं जी सकते हैं, ना ही किसी मुसलमान को जीने देंगे, बल्कि हम यहाँ के सच्चे पक्के बाशिंदे हैं। जितना तुम्हारा हक है उतना हमारा भी हक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये कहकर अपने आप को तैयार करना ये आज के मुसलमानों की सख्त जरूरत है। अब आज के उन्वान में जो लोग SIR के काम के लिए हुकूमत के बाशिंदे, हुकूमत के कारिंदे, हुकूमत के एम्प्लॉइज आपके घर आ रहे हैं, आप उनको घर के चबूतरे पे ना बिठाएं, आप उनको अपने घर के सोफे पे बिठाएं। ये अदब व एहतराम का काम है, ये इंतहाई उनके दिलों को जीतने का काम है। ऐसा नहीं है कि जैसा मिस्त्री को एक गिलास पानी पिला दिए, पूरा दिन वो एक ही गिलास पानी पे चल रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि उस तरह काम करें जिस तरह घर के अंदर AC बिठाने वाले की मौजूदगी में माँ बच्चे को ठहरा कर देती है कि बेटे हटना नहीं, इसलिए कि अंकल कुछ तो ले लेके जाएंगे, हालांकि गलत बात है। वैसा अपने आप को वहां ठहरा कर अपना मुकम्मल सबूत देकर उठें और उनको बेहतरीन ठंडे का नज़म, उनको पानी का नज़म, उनकी खैर आफियत का नज़म, ये सारी चीजें पूछें, इसलिए कि वो अपनी जान लगाकर, हाँ उनको सैलरी मिल रही है मगर ये कितना हैवी काम है, घर घर जाना, फुला काम करना, ये आप उनके लिए बेहतर तरीके से ये काम सोच सकते हैं। ये एक चीज। और अहम तरीन चीज, एक तो मैंने ये बता दिया कि मस्जिद के हजरात चंद लोगों को तय करें। एक अपना सेल्फ काम क्या है इसके अंदर, आप भी उठते बैठते चलते फिरते कि भाई आपका हो गया, भाई आपका इस तरीके से मरहला खत्म हुआ, तो उस वक्त वो सुनाएगा कि भाई ये मेरा खैर खा है, भाई मुझे ये चीज नहीं मिल रही है, भाई मेरे लिए ये परेशानी का सबब बन रही है। उस वक्त आपस में एक दूसरे खुलेंगे, बात बता सकेंगे, बात कर सकेंगे, तब जाके मसला हल होगा। क्या जमाना आ गया, जिन बच्चों ने माँ बाप को छोड़ दिया था, जिन बच्चों ने माँ बाप को रोड़ों पे लाकर खड़ा कर दिया था, उनका हमारा आज से कुछ ताल्लुक नहीं है, इस तरह पेपर एग्रीमेंट कर दिए थे। आज वो बच्चे अपने माँ बाप को ढूंढ रहे हैं, आज वो बच्चे अपने माँ बाप को ढूंढ ढूंढ कर निकाल रहे हैं कि कहां है अम्मा। बास बच्चों की माँ तो कब्र तक पहुंच चुकी है, बास बच्चों के बाप किधर कहीं के नहीं रहे, आज वो उनको देख रहे हैं तो पहचान भी नहीं रहे हैं। मैं एक वाकया बड़े दर्द के साथ सुनाना चाहता हूं, क्योंकि हम लोग वो काम करते हैं तो जिसकी वजह से टॉपिक के साथ जुड़ गया, वरना तो इस वाकये को सुनाना ना कोई इमोशनल करना है ना इमोशनल होना है। बल्कि हम जब ओल्ड एज होमों में इन 2 हफ्तों के दरमियान पहुंचना शुरू किए, 8 ओल्ड एज होम में गए, कितने 8। उसके अंदर मैं एक खातून जो ज़ईफ़ुल उम्र है, अपने आखिरी दम की सांसें ले रही है,
میں نے ان سے پوچھا ماں آپ کے وہ بیٹے آئے جو UK میں رہتے تھے؟ انہوں کہے کہ ہاں بیٹے وہ میرے لیے صرف 3 دن کے لیے آئے تھے اور اپنا جو بھی کام تھا وہ کر لیے، اور جب وہ جا رہے تھے تو میں نے ان کا ہاتھ پکڑ کر کہا بیٹے جو گھر جو آپ کے والد اور تیری ماں محنت کر کے وہ گھر بنائی تھی، اس گھر میں صرف رہنا چاہتی ہوں، مگر یہاں سے مجھے نکال دے، بس میں یہاں نہیں رہنا چاہتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس بوڑھی ماں کے آنکھ سے آنسو آ گئے۔ کیوں؟ اس لیے نا ہم نے ان کو کچھ بھی اہمیت نہیں دی، جس کی وجہ سے وہ پریشان، اور آخر میں اس بیٹے کے بھی آنکھ میں آنسو آ گئے۔ کرتا کیا کر سکتا؟ اب وہ اس ملک کا تو نہیں رہا، بلکہ وہ کسی اور ملک کے اندر جاب کرنے والے ہو گئے نا یہ صاحب۔ تو انہوں نے بڑی مجبوری کے ساتھ، معافی کے ساتھ ماں کو پھر وہیں چھوڑ کر اپنا رخت سفر آگے کے لیے باندھ لیا۔ ایسے ہیں میرے عزیز دوستو بزرگوں، اللہ، میں تو سمجھتا ہوں بعض دفعہ ایسا ہوا ہوگا، اگر ڈیٹا کبھی ملا تو میں آپ کے سامنے ضرور پیش کروں گا، اس سیار کے ذریعے سے کتنے لوگ اپنے بچھڑے والدین سے مل گئے، اس سیار کے ذریعے سے کتنے ایسے لوگ تھے جو اپنے رشتہ داروں سے مل گئے، اس سیار کے ذریعے سے کتنے ایسے لوگ تھے جو آپس میں ایک دوسرے کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتے تھے، وہ اپنے آپ کے لیے ان کے سامنے بچھانا شروع کر دیا۔ ایسا، اور اہم ترین بات، جب آپ کا معاملہ ختم ہو گیا، کسی کو بھی دہشت میں نہ ڈالیں، کسی کو بھی پریشان نہ کریں۔ نہیں مل رہا آپ کا، اتراکھنڈ میں بنائے گئے تھے ایک بہت بڑا کیمپ، اس میں جو رہنا ہے آپ کو، ہم آتے لیو، ٹینشن نہ لو، آپ مہینے 2 مہینے کو آتے دیکھنے آپ کو۔ اس طریقے کی ہیبت کسی کو حق نہیں ہے ڈالنے کی، نہ ہی کسی کو یہ بات بولنے کا حق ہے۔ آپ ان کی مدد جہاں تک ہو سکے، آسمان سے لے کے زمین، زمین سے لے کے آسمان تک سب کچھ کر ڈالیے ان کی مدد کے سلسلے میں۔ اور میں نے ایک بات پھر کہی اور پھر کہنا چاہتا ہوں، وہ رشتہ دار جو رشتہ دار منہ چڑھائے بیٹھے ہیں، انہوں ہم کو نہیں بلاتے تھے، ہم ان کے پاس نہیں جاتے، SIR کے معاملے میں ایسا نہ کرو، بلکہ ان کے ساتھ مل کر اپنے معاملے کو حل کرو۔ یہ بڑا مسئلہ ایسا آ گیا، جب میں اس کے اوپر دیکھنا شروع کیا، یہ مسئلہ کنیکٹڈ ہے، یہ مسئلہ سب کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ اگر کسی ایک کا ثابت ہو جائے تو سب کے ثابت ہونے میں مدد ملتی ہے۔ کیا بہترین چیز آ گئی، اس میں اگر ثابت نہ ہو تو سب کے سب پریشان ہیں۔ اسی لیے ہم کو چاہیے کہ اکتائیت اور نہایت عمدہ طریقے سے اس مرحلے کو آسان کرنا، یہ 2026 کا سب سے بڑا عظیم فریضہ ہے، یوں سمجھ لیں آپ اس کو۔ اور دیکھو میرے عزیز دوستو بزرگوں، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، اللہ بہت ساری چیزیں ایسی لاتا ہے مسلمانوں کی زندگی میں کہ وہ اس سے سبق حاصل کرے، وہ اس سے اپنے آپ کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ آج دیکھیں کتنا بندہ اپنے آپ کو اپنے ہی ملک کا کھاتے ہوئے، پیتے ہوئے، عیاشی کرتے ہوئے اسی ملک کا ہونا ثابت کرنے کے لیے کتنی دوڑ دھاپ کر رہا ہے۔ کل قیامت میں میرے عزیز دوستو بزرگوں، ایک نیکی جب کم پڑ جائیں گی نا، اسی طریقے سے ہمارا حال ہوگا۔ اسی لیے اپنے آپ کو تیار رکھو، آج شام میں اگر میری موت ہو جائے تو آج شام میں جنت کا داخلہ لے سکوں، آج شام میں اگر میں مغرب سے پہلے اس دنیا سے جاؤں، کل صبح فجر سے پہلے میں جنت کے اعلیٰ درجے پر رہوں۔ اس طرح ایک مسلمان کا خواب ہونا چاہیے، اس طرح ایک مسلمان کا سچا پلان ہونا چاہیے۔ ہو سکتا ہے اس لیے کہ بہت سارے احباب ایسے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، بہت خوب ان کی زندگی میں نیکیاں ہوتی ہیں، بہت زیادہ وہ خود نیکی کر کے بھول جاتے ہیں، مگر خدا نہیں بھولتا ہے۔ ہاں، خدا یاد رکھتا ہے اور فرشتوں کو گواہ بھی بناتا ہے کہ تم یاد رکھنا کہ کہیں یہ چیز نکل نہ جائے، اس بندے کو اس کا ثواب تھوڑا سا بونس میں دینا ہے، اس بندے کا ثواب تھوڑا سا الگ انداز میں دینا ہے۔ ایسے ہی اپنی نیکیوں کو تھوڑا بچا کر رکھیں، جہاں تک ہو سکے اپنے لیے بھی اور اپنے دوست وغیرہ کے لیے بھی، سب کے لیے یہ چیز کو ہموار کریں۔ اور ایک اور اہم ترین واقعہ، اس واقعے کو ہم ذرا یہ بات سمجھ لیں، چونکہ یہ مشکل ترین سمجھتے ہیں لوگ۔ نہیں، ہمارے مسجد کا جو مائک ہے وہ مائک صرف اذان کے لیے نہیں ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کشمیر کے اندر ایک جنازہ لایا گیا، امام صاحب کو یہ پتا چلا کہ اس جنازے کی 4 بیٹیاں تھیں۔ کتنی؟ 4 بیٹیاں۔ ایک بیٹا جو ابھی اپنی زندگی کو پروان چڑھا رہا تھا، یعنی مطلب چھوٹا تھا۔ جیسا ہی امام محترم کو یہ خبر ملی کہ اس جنازے کا یہ مرحلہ ہے،
اور گھر میں ماں ہیں تو انہوں نے فوراً وہاں پہ اپنا اسلامی قدم اٹھاتے ہوئے کہا کہ آج جو یہ مرحوم آپ کے سامنے موجود ہے، جس کی آج ہم نے اللہم اغفر لحیینا و میتینا پڑھا ہے، ان کی 4 بیٹیاں گھر کے اندر موجود ہیں۔ ان کو کسی نے نہیں کہا تھا یہ بات، ان کے گھر کے اندر 4 بیٹیاں ہیں۔ آپ یاد رکھیں، آپ جاتے ہوئے ان کے لیے ایسا تعاون کریں، ان کے لیے دعا تو تمہارا فریضہ تھا، مگر ان کے لیے حقیقی تعاون آج تمہارا اس سے بڑا فریضہ ہے۔ جیسا ہی یہ اعلان ہوا، پھر اس کے بعد اس میت کو لے جانے سے پہلے وہاں پر ایک آدمی کو بٹھایا گیا، ہزاروں میں نہیں بلکہ لاکھ میں لوگوں نے اپنے دل سے اس آدمی کی مدد کی۔ آپ سوچو، اس کا جنازہ بھی رش کیا ہوگا کہ میں اس دنیا سے گیا مگر لوگوں نے میری اتنی مدد کی کہ میرے گھر کے اندر چند دنوں تک چولہا تو جلتا رہے گا، پھر آگے کا مرحلہ میرے اللہ بہتر جانتے۔ یہ ہوتی ہے ایک مسجد سے کی جانے والی صدائیں، حی علی الفلاح، حی علی الصلاۃ تو ہونا ہی ہونا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دن میں 2 وقت یہ بھی اعلان ہونا ہے کہ سیار میں غفلت نہ برتی جائے۔ مسجد کے مائک سے یہ کھلے الفاظ میں اعلان کریں کہ سیار میں غفلت ہمارے لیے پریشانی کا سبب ہو سکتی ہے۔ سبوں کو ضرورت ہے کہ ہم اور ہماری فیملی مکمل احتیاط برتیں، اور جو کچھ ہمارے گھروں تک پہنچ رہا ہے ہم اس کے جاننے والوں تک اس کی حفاظت کے ساتھ اس کو پہنچائیں، اور ساتھ ہی ساتھ مکمل اپنا یوگدان دے کر اس مرحلے کو فل کریں اور اپنے لیے عافیت کی زندگی کو بخشیں۔ اب سنیں آگے اس سیار کا نتیجہ کیا ہے۔ اس سیار کا نتیجہ یہ ہے، آپ بھی بہتر جانتے ہیں، میں آپ کو اسلامی کنٹینٹ میں بتانا چاہتا ہوں۔ ہماری جان، ہمارا مال، ہم خود اپنی ذات سے محفوظ ہیں، چونکہ ہماری یہاں پہ زمین ہے، چونکہ ہمارے یہاں پر بال بچے ہیں، یہاں پر ہماری بہن بیٹیاں ہیں، یہاں پر ہمارا دیگر ساز و سامان ہے، یہاں پر ہماری تجارتیں ہیں، یہ سب کچھ ہیں۔ اگر یہ سب کچھ بچانا چاہتے ہو تو اپنے آپ کے لیے اس چیز کے لیے قدم بڑھانا یہ ضروری ہے۔ اور آخر میں یہ بات کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ بزرگان دین، اللہ رب العزت کی ذات سے مایوس میں نے آپ کو یہ بات کہہ دی، اور آخر کی اہم ترین بات، اللہ سے معافی یہ بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی تلافی یہ انتہائی اہم ترین پارٹ ہے آج کے جمعہ کا۔ ہم کیا کریں؟ اللہ نے کہا کہ تم پر جب کوئی مصیبت یا پریشانی ٹوٹ پڑے تو تم نمازوں کی طرف دوڑو، تم نمازوں سے مدد حاصل کرو، تمہارا اللہ تمہاری نمازوں میں تمہاری خوب سنتا ہے۔ ہم کو چاہیے کہ ہم اب اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے اللہ کی طرف، اپنے گناہوں کی طرف، اپنے نیک اعمال کی طرف آئیں، گناہوں سے اپنے آپ کو چھوڑ کر اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی مساجدوں کو آباد کرنے کی فکر کریں، اپنے مسجدوں کو کھلا رکھنے کی کوشش کریں کہ جو بھی آئے نماز پڑھ لے، جو بھی آئے اپنے دین کا مسئلہ حل کریں۔ یہ ہمارے تھنکس ہونی چاہیے، ورنہ دیکھو میرے عزیز دوستو بزرگوں، نماز صرف اور صرف مسجد میں پڑھی جائے یہ اولین فریضہ اور فضیلت کی چیز ہو سکتی ہے، مگر نماز تو کہیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، نماز کا کوئی بھی ٹھکانہ بنا سکتے ہیں۔ مسجد کو کیوں بنایا گیا؟ مسجد کے لیے کیوں یہ چیزوں کو سب ثابت کیا گیا؟ ایک چیز یہی کہ مسجد سے مسلمان کے سارے مسائل حل ہوتے ہیں، مسجد سے سارے معاملات فٹ کیے جاتے ہیں، مساجد کے ذریعے سے انسانوں کی زندگیوں کو بدلا جاتا ہے، مگر اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ہم مسجد سب کے لیے رکھیں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم تھوڑے ہی دن کے لیے مسجد کو رکھیں، پھر اس کے بعد یہ ہو گیا، آپ اپنی جگہ ہم اپنی جگہ ہو جائیں، اس سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اس کے بعد یہ جمعہ کا عنوان تو ختم ہو گیا، اس کے علاوہ جو آپ کے سامنے عنوان رکھنا تھا وہ یہ ہے، بزرگان دین، یہ ماہ محرم الحرام جو اب ہمارے درمیان میں اختتام پذیر ہے، تو اس کے مرحلے میں ہم نے 2 کام جو ہمارے لیے میں نے گزشتہ جمعہ بتائے تھے، وہ یہ تھا حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ ہم بھی پڑھیں، اپنی آل اولاد کو بھی پڑھائیں۔ اب اگر یہ بات دل کو لگے گی، ہم معافی چاہتے ہیں، ہم بالکل ادباً آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی چاہنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر حقیقت میں یزید قاتل تھے تو 1400 سال سے لے کر آج تک حسینیوں کو عذاب کیوں مل رہا ہے؟
हुसैनियों को क्यों अपने आप पे मातम करके खून बहाना पड़ रहा है, हुसैनियों को क्यों अपने जिस्म को छलनियां करना पड़ रहा है। अजीज दोस्तों, समझने की, दिमाग में लाने की बात है। अगर हमारे दिमाग में ये बात आ जाए तो वाकईतन बहुत बड़ा आपको इस्लामिक सिलेबस आ गया। अगर ये टॉपिक अगर आपके जहन में नहीं आया तो बिल यकीन हम यही खता गलतियां करते रहेंगे, देखा देखी करेंगे, अपने ईमान को तबाह करते जाएंगे। अजमत सहाबा दिलों के अंदर जिंदा थी, है, रहेगी इंशाअल्लाह, इसका सबूत भी देना है। हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये निस्बती भाई साले साहब हैं और हम तमाम मुसलमानों के लिए सुबह क़यामत तक आने वाले एक एक मुसलमान भाई बहन के लिए ये मामों की हैसियत रखते हैं। हम उनका फरीजा, उनको हक जानना, आपस में जो गलतियां थी वो जो भी थी अल्लाह ने उनके बारे में मुजदा सुनाया। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, चार लोगों की बातें सुनकर अपने दिलो दिमाग में ये बिठाना कि इन्हों गलत थे, इन्हों सही थे, ये अपने ईमान को तबाह करना है। मैं आखिर में अल्लाह पाक से दुआ करता हूं, अल्लाह ताला हम तमाम को इस्लाम की सही समझ नसीब फरमाए और SIR में होने वाले सारे काम में हम तमाम को एक दूसरे का सहारा बनकर, कंधे से कंधा लगाकर एक दूसरे की मदद करके अपने मुआशरे, सोसाइटी, कल्चर को बचाने की तौफीक नसीब फरमाए। नौजवानों को सलाम है जिन्होंने न धूप देखी, न पानी देखा, न बारिश देखा, सब जगहों पे अपने आप को तैयार खड़ा किए हैं। सलाम है ऐसे नौजवानों को। अल्लाह इनकी उम्रों में बरकत दे, इनकी कमाइयों में बरकत दे, अल्लाह इनकी जिंदगी में आफियत नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।